दोस्तों अगर साड़ी वीडियो चंगी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करो। في الحال يا صديقي. ايوه زين. ايوه مظبوط. ايوه شوف هذا الشجر. ايوه كله مظبوط زين. ايوه مظبوط صح. ايوه شوف كده. ايوه والله مظبوط. هذا باكستان. باكستان والله زين. ايوه انا شوف هذا كله شجر مظبوط. ايوه مانجو مظبوط. ايوه مظبوط. ايوه مظبوط صح. ايوه आराम करते तेरा 8 घंटे का। ठीक है 8 घंटे का तेरा वाला 10 घंटे का मेरा वाला। ए नार दा पानी चल भाई कसी खट्टी आ कस्सी खटाई ना अगले ने नहीं अपने हिस्से दी तू तो ना खट्टी 9-8 घंटे वाला वाला। ठीक है ओए आए परू के बवाई ने ओए आए देखो देखो ओए काय ओए कैसा क्या बात है حبيبي هذا ممكن مسخرة خاطة خرابة انت ما في زين انت ما في زين معلوم انت كيف قلم بس ايوه خلاص एक और मने ना मैनू लगदा ही ए फरिश्ते नहीं ओ नहीं ये बंदे नहीं हूं ए फरिश्ते ओ नहीं ये मुर्दे आए खलन मैं तो ये लगदा है मुर्दे आ पता से करे ते तुम आगे सुनिया ही कदी नहीं ते नवे भाई आ गए एक गाल अरबी है एक चिट्टे अरबी है नहीं एक वेस्ट इंडीज है एक अरबी है भैया चीनी है आ ऑस्ट्रेलिया तो लगदा है شو هذا يا حبيبي؟ ايوه هذا ما في زين من एक महीना एक अरबी दा नाक किवें شو هذا؟ लेकिन ये खुद खराब होया पियोंदा يا حبيبي هذا مسخره نفر गुंगाई कौन खराब है गुंगाई एक महीना आ अरबी दे डबल रोटी दी तभी ये पानी ढाए पई है मुमकिन هذا अरे नहीं मैदा खमीर हो वंदा किशा انا انسانيه وانت سكونوا كده आयो انا عربي ما في معلوم عربي वे क्या अरबी عربي جدي سبزي عندي هو الله حبيبي انت مخ ما في يا حبيبي لا حول ولا قوه حبيبي انا في عربي هذا ما اخو ملانا बाहुआ ते अरबी अच्छा कद्दू है अच्छा कद्दू है يا حبيبي هذا مسخره टूटी फिर ايوه क्या दखल है ايوه के है तेरी ايوه की अभी किथे आईवा के शमदी पई क्या आई है ايوه ओके आईवा लाई करे कोई साल 10 16 सही तो बच्चा देखे 10 16 सही क्या नेरी हमने के हमने बदला हमने आई धम्मी दा तू लाई खाना खाना भाला पानी दा राइंदा पी खोल ना छुरे मार फेट मार ले बच्चे टोर पानी तू दोस्तों अगर साड़ी वीडियो चंगी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करो।